बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात में। आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। नाज़रीन, रात पीडीएम का इजलास हुआ और उसके अंदर कोई नई बात नहीं थी, वही पुरानी बातें थी। सिर्फ इस्तीफ़े के ऊपर जो मीडिया के अंदर बहुत ज़्यादा हाइप मौजूद थी कि शायद ये इस्तीफ़े दे देंगे, और मुस्लिम लीग नून के अपने हल्के भी ये बात कर रहे थे। लेकिन फिर पीपल्स पार्टी की सीईसी की राय को उन्होंने सामने रखा और फिर इस्तीफ़ों के मामले के ऊपर अभी उन्होंने कोई फैसला नहीं किया। लेकिन लॉन्ग मार्च का फैसला भी अभी तक डिले है, सेनेट इलेक्शन का फैसला भी अभी तक प्रॉपरली वो नहीं कर पाए। ज़िमनी इलेक्शन के अंदर वो जा रहे हैं और ये पीडीएम का एक फैसला है, मुतफ़िक़ा फैसला है। पीडीएम हुकूमत के लिए कैसे दर्द सर बनेगी, हुकूमत के लिए क्या परेशानियां मज़ीद आने वाले वक्त के अंदर मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने एक बहुत बड़ी बात एक बार फिर कर दी। वो कहते हैं कि ये अपोजिशन मुल्क दुश्मन एजेंडे के ऊपर है। अगर ये मुल्क दुश्मन एजेंडे के ऊपर हैं तो फिर क्या सियासी लोग सियासत नहीं करते, और अगर वो सियासत करते हैं और सियासत करने का उनका हक मौजूद है तो उनकी हुब्बुल वतनी के ऊपर क्यों शक किया जाता है। इसके ऊपर भी प्रोग्राम के अंदर बात करेंगे और फिर इस बात के ऊपर भी बात होगी कि अगर वज़ीर-ए-आज़म साहब जिस तरह से हुकूमत कह रही है कि वो मुस्ताफ़ी नहीं होंगे तो फिर पीडीएम के पास क्या लाएअमल मौजूद है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। मेरे साथ इन तमाम पहलुओं के ऊपर बात करने के लिए तशरीफ़ रखते हैं आज़म अमीन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। चौधरी असलम गिल साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मैनेजर साहब, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। मैं आज़म अमीन साहब आपके पास आना चाहूँगा। सर, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि पीडीएम ने ज़ाहिर है जिस तरह से कहा यह जा रहा था कि ये मुस्ताफ़ी होने का हुकूमत की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा था कि जी मुस्ताफ़ी हो जाएंगे ये, लेकिन इन्होंने इनकार कर दिया है मुस्ताफ़ी होने से। अभी फ़िल वक्त ये फ़ैसला मौखर है। किस नज़र से देखते हैं रात के इस इजलास को और इस बात को सामने रखते हुए कि आपकी ख्वाहिश पर इस्तीफ़े वो नहीं देंगे बल्कि आपसे लेंगे इस्तीफ़े? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जनाब। पीडीएम का जो इख्तिताम है अमली तौर पर इस इत्तेहाद का, वो तो लाड़काना में ही हो गया था। अच्छा। जब उस जलसे में मुस्लिम लीग नून ने अपनी असास से हट कर, अपने मौक़िफ़ से हट कर मरियम बीबी ने पीपल्स पार्टी जिंदाबाद का नारा लगाया तो मुस्लिम लीगी जो बुज़ुर्ग रहनुमा थे उनके दिल खून के आंसू रो पड़े और उन्होंने पूरी कोशिश की कि बिलावल को अपना छोटा भाई बनाकर अपने मतलूबा मकासद को हासिल कर लिया जाए। लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि पीपल्स पार्टी की असल डोर आज भी आसिफ अली जरदारी साहब के हाथ में है, जिनके नज़दीक मुआहदात जो होते हैं वो कुरान और हदीस नहीं होते। यहाँ पर मैं आपको ये भी अर्ज़ करता चलूँ कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं को बहुत जल्दी है इक़्तिदार में आने की। अच्छा। इसलिए उन्होंने इस सारे मामले को हाइप क्रिएट की और एक ऐसा स्टांस लिया जो कौमी सलामती इदारों के ख़िलाफ़ था, जिससे तमाम मुहिब्बे वतन शहरियों के दिल दुख गए। कैसे कौमी सलामती इदारों के खिलाफ था? ठीक है, उनका एक बयानिया ज़रूर है वो, लेकिन वो ये कहते हैं कि फ़ौज हमारे लिए बड़ी मोहतरम है, एहतराम की जगह पर है। हम फ़ौज से सिर्फ इतनी गुजारिश करते हैं कि वो अपनी आइनी हदूद के अंदर रहे, आपके ऊपर जो दस्ते शफ़क़त है वो हटा लिया जाए बस। अच्छा, गुजारिश ये है कि माजी में अगर आप चले जाएँ तो मुस्लिम लीग नून के लीडरान पर जो दस्ते शफ़क़त था वो सब पर ही अयां था। फिर आप तस्लीम करते हैं कि माजी में उन पर आज आपके ऊपर है? मुझे बात मुकम्मल करने दें। माजी में जो दस्ते शफ़क़त था वो उन पर अयां था। वो ये समझते हैं कि इक़्तिदार दस्ते शफ़क़त के बगैर नहीं आता, क्योंकि उनका अपना तजर्बा ये है। जबकि पीटीआई की जो स्ट्रगल है 22 साल की इमरान खान साहब की, वो आपके सामने है। हम उनको ये कहने से नहीं रोकते कि कौमी सलामती के इदारों को आइन के अंदर रहना चाहिए, हम उनको इस बात से रोकते हैं कि वो कौमी सलामती इदारों के जब सरबराहों को मुलायन करेंगे तो उनको ये बात मद्देनज़र रखनी चाहिए, और उनको है, और वो जानबूझकर ये बात करते हैं। अगर आप फ़ौज के बारे में बात जानते हैं तो फ़ौज का सिपाही और फौज का सुप्रीम कमांडर एक होते हैं, उनको अलग अलग नहीं किया जा सकता। अब ये नहीं कहा जा सकता कि जलसे में जनरल बाजवा साहब के खिलाफ नाजेबा अल्फाज और इंतहाई बिलो द बेल्ट मौक़िफ़ अख्तियार किया जाए और ये कहा जाए कि हम फौज के साथ हैं। वो फौज जिसके साथ आप अपना आप हमदर्दियाँ शो करने का दिखावा कर रहे हैं, वो फौज तो उस सरबराह को सलूट करती है और उस सरबराह के एक हुक्म पर अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार होती है। तो क्या आप कौमी सलामती के इदारों के सरबराहों को, फौज के सरबराह को बाई नेम
پبلکلی جلسوں میں آپ ان پر حرف تنقید کریں اور پھر کہیں کہ ہم فوج کے ساتھ ہیں، یہ ایک دوہرا معیار ہے۔ دیکھیں سر، ان کے موقف کے اندر تھوڑا سا اس کے اوپر غور کرنا ہوگا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے معاملہ۔ اگر پولیٹیکل انجینئرنگ ہو رہی ہے اور آپ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کا جتنا پولیٹیکل پارٹیز کا گن تھا وہ اکٹھا کر کے پاکستان تحریک انصاف بنا دی گئی، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ پھر اپنے قدموں کے اوپر چل نہیں پا رہی، اس کو چلایا جا رہا ہے۔ اچھا، گزارش یہ ہے کہ جب اپوزیشن پارٹیز کی چیف آف آرمی سٹاف کے ساتھ قومی ایشوز پر بریفنگ ہوئی اور وہاں پر بھی یہ بات ہوئی، اور زبیر صاحب نے آرمی چیف صاحب کے ساتھ جو نجی ملاقاتیں کی وہاں بھی یہ بات ہوئی کہ شریف خاندان کو عدالتی ریلیف دیا جائے، تو اگر وہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہمارے ساتھ کر رہے تھے تو پھر یہ باتیں وہ ان کے ساتھ کیوں کر رہے تھے؟ تو ان کے کسی بھی بات کو آپ اب جب دوسرے رخ سے دیکھیں گے تو اس میں ایک ہی بات نظر آئے گی، اور وہ ہے اقتدار تک پہنچنا۔ اب میں ایک آخری بات میں کرتا ہوں کہ کوئی بھی تحریک چاہے وہ پی ڈی ایم چلائے، چاہے وہ جماعت اسلامی چلائے، چاہے وہ کوئی اور چلائے، اس کے لیے شرط ہے عوام کا ان کے ساتھ جڑنا۔ اور پچھلے جو 3 جلسے ہوئے ہیں، جو ملتان کا جلسہ ہوا، جو لاہور کا جلسہ ہوا، عوام نے اس بیانیے کو اور اس تحریک کے مقاصد کو یکسر رد کر دیا۔ اسلم گل صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ اگر ریاستی اداروں کے خلاف بات کریں گے تو الٹیمیٹلی 2 نقصان ہیں۔ ایک، ریاستی ادارے ظاہر ہے ان کی کریڈیبلٹی عوام کی نظر کے اندر متاثر ہو رہی ہے۔ دوسرا نقصان یہ ہے کہ وہ عوام جو ریاستی اداروں کو معتبر سمجھتے ہیں وہ آپ کے خلاف ہو رہے ہیں سر، کہ آپ لوگ ان اداروں کے خلاف بات کر رہے ہیں جو ادارے پاکستان کی سالمیت کے ضامن ہیں۔ دیکھیں اسلام صاحب، بہت مہربانی، گزارش یہ ہے کہ ہم ریاستی ادارے جو ہیں وہ ہمارے اپنے ادارے ہیں، ہم ان کی قدر منزلت جانتے ہیں، ہم ان کے خلاف نہیں ہیں۔ ہم 73 کے آئین کے تحت چاہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ 73 کے آئین میں جہاں جہاں کسی کی اختیارات ہیں، جہاں جہاں ان کی حد ہے، وہ اپنی حد میں رہیں۔ ہم کسی ادارے کے خلاف نہیں، ہم عدلیہ کے لیے جدوجہد کرتے رہے ہیں۔ ہم آئین بنانے والی پارٹی جو ہے ہماری ہے، ہم نے آئین اچھا سر، خلاف کس کو ہم کسی کے خلاف کہتے ہیں؟ کس کو کہتے ہیں ہم صرف یہ کہتے ہیں، اور کس طرح سے خلاف ہوا جاتا ہے مجھے یہ بتائیں یہ بات چھوڑ دیں، اگر آپ کے پاس ہے تو ذرا وہ چلا دیں۔ جو عمران خان جا کے انڈیا میں بیٹھ کے ہماری فوج کے خلاف باتیں کرتے تھے، سر عمران خان آئی ایس آئی کے خلاف باتیں کرتے تھے، کہتے تھے یہ فوج تو جو ہے یہ تو پراپرٹی ڈیلر بن گئی، وہ نکالیں ذرا، وہ بھی چلا دیں ذرا۔ اچھا، انہوں نے غلط کیا تو آپ بھی غلط کریں گے؟ ہم نہیں کر رہے، ہم کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر یہ جو حکومت بنی ہے، یہ جعلی حکومت بنی ہے، یہ عوام کے ووٹوں سے نہیں بنی، یہ چوری کے ووٹوں سے بنی ہے۔ ہم اپنے اداروں کو، اس سے ہماری التجا ہے کہ وہ اس اپنی حد میں رہیں۔ سر پھر اگر آج کے ادارے اس کو سپورٹ نہ کریں، پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک دن اپنی سیٹ پہ قائم نہیں رہ سکتا۔ سر پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں جو حکومت ہے وہ بھی چوری کے ووٹوں سے بنی ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ وہاں پہ بھی بہت کچھ کیا گیا، مگر ووٹ اتنا تھا کہ وہ ان کے جو ہے بس کی بات نہیں تھی۔ اچھا جی ہاں، وہاں کوئی ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ یہاں آپ سب جانتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہوا ہے، یہاں پر کس کے بس میں ہوتا ہے پھر وہ سارا کچھ کر لیتے ہیں۔ اچھا مجھے بتائیں کہ یہاں مسلم نون کا کوئی پارٹیسپیشن نہیں کر رہا، مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر جو سب سے زیادہ جو ووٹ ہیں پنجاب کے اندر وہ کس کے ہیں اسمبلی میں، پنجاب اسمبلی میں؟ وہ مسلم نون کے ہیں۔ تو کیوں اس کو الٹا کے اس کو شامل کیا گیا، لوگوں کو شامل کیا گیا، پارٹیوں کو شامل کر کے، اور جناب اس کی حکومت بنا دی گئی؟ یہ تو پولیٹیکل مینجمنٹ ہے نا، وہ کرنے میں کامیاب ہو گیا، آپ نے نہیں کی۔ یہ مداخلت ہے۔ ہماری گزارش اداروں سے یہ ہے، اس ملک کو چلنے دیں، یہ پاکستان کے مفاد، وفاق پاکستان میں مفاد میں ہے۔ جمہوریت جو حقیقی جمہوریت ہے وہ پاکستان کے مفاد میں ہے۔ ساری جو اپوزیشن ہے اس وقت پورے ملک کی، وہ اس حکومت کے خلاف۔ اچھا، اس حکومت کو وہ سمجھتی ہے کہ یہ حکومت جو ہے یہ اپنے ووٹوں سے نہیں آئی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ حکومت نے جو اس وقت کی حکومت ہے وہ ڈلیور کرنے میں ناکام رہی ہے۔ پاکستان کے اندر اس وقت پاکستان کے عوام بڑی مشکل میں ہیں، بڑی مصیبت میں ہیں۔ تمام جو عمران خان نے کنٹینر پر کھڑے ہو کے یا وعدے جو کیے تھے، جو انہوں نے کہا تھا
کہ میری ٹیم جو ہے یہ 200 بندہ ہونا چاہیے اور میرے پاس بڑی اعلیٰ ٹیم ہے جو پاکستان کے اندر ڈیلیور کرے گی. یہاں پاکستان کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کل نیا سال چڑھا ہے, آج 2 ہے, کل 1 کو بھی 2.5 روپے پٹرول میں اور ڈیزل میں اور جناب بم گرا دیا ہے. سر وہ یہ تو کہتے ہیں 10 روپے بڑھنا چاہیے تھا, ہم نے احسان کیا. بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں کہ غریب آدمی اس وقت انڈا نہیں کھا سکتا, پیاز نہیں لے سکتا. انسان غریب انسان جو ہے اس کا روٹی کھانا جو ہے 2 وقت کی وہ اس کی پہنچ سے دور ہو چکی ہے. بجلی جو ہے اس کا بڑھایا جا رہا ہے, بجلی پھر مزید آئی ایم ایف سے ڈیلیوری کے اوپر بات کرتے ہیں, لیکن پہلے ہم کیا بنے گا اس ملک میں. اچھا ٹھیک ہو گیا. اگر عمران خان کے پاس ٹیم ہی نہیں تھی یا ٹیم ناکام ہو گئی ہے, انہوں نے 0/0 کام کیا ہے, جس طرح کا یہاں پہ انہوں نے چیف منسٹر بزدار صاحب کو یہاں پہ بٹھایا ہوا ہے. لا اینڈ آرڈر کی جو صورتحال وہ بہت بری ہے. یہاں پہ جہاں پہ ریٹ جو لگے ہوئے ہیں, کوئی مجسٹریٹ کسی جگہ پہ جا کے کسی کو پوچھنے والا نہیں ہے. جو مرضی کوئی مہنگائی کر دے, کوئی لسٹوں کے مطابق نہیں ہو رہی, کسی جگہ پہ بھی کوئی کنٹرول نہیں ہے. ٹوٹل ناکام ہو چکی ہے. مجھے ایک بریک پہ جانا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں تو پھر ملک اعظم صاحب سے جانیں گے کہ 73 کے آئین کے تناظر میں اگر ادارے اپنا کام کریں اور یہ ڈیلیوری بہتر کر لیں تو حالات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, میرے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. وارث کلو صاحب پاکستان مسلم لیگ نون سے, انہوں نے مجھے پروگرام کے اندر جوائن کیا. سر آپ کو بہت شکریہ. میں ملک اعظم صاحب کے پاس جانے سے پہلے وارث کلو صاحب آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کے اندر یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا تھا کہ پی ڈی ایم ایک مومنٹم بنانے کے اندر کامیاب ہو جائے گی اور حکومت کے خلاف ظاہر ہے 11 جماعتیں ہیں اور 11 جماعتیں اس بات کو ہی بنیاد بنا لیں کہ ان کی ڈیلیوری ٹھیک نہیں ہے, یہ عوام کو ریلیف نہیں دے رہے, تو عوام کے جو جذبات ہیں ان کی ترجمانی آپ لوگ کر رہے ہوں گے اور عوام بھی آپ کے ساتھ مل جائے گی. لیکن حکومت اتنی کانفیڈنٹ ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ 11 جماعتیں ایک تو عوام کی حمایت حاصل کرنے کے اندر ناکام ہو چکی ہیں, دوسرا یہ اپنے ہی کیے ہوئے فیصلوں سے ریورٹ کر رہے ہیں. رات بھی آپ لوگوں نے استعفوں کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں کیا, اسی کٹ پتلی قسم کے جس نظام کو آپ کٹ پتلی کہتے ہیں اسی نظام میں ضمنی الیکشن ہونے جا رہا ہے, آپ اس کا حصہ بننے جا رہے ہیں, تو آپ کی کنفیوز پالیسی ہے سر. ہلو جی, اس میں تھوڑا سا میں جرات کروں گا کہ آپ نے ساری جو بات کی ہے یہ تھوڑی سی اس میں میں غلط بیانی تو نہیں کہہ سکتا, لیکن آپ نے جو ہے غلط طریقے سے پورٹرے کی ہے. مسئلہ یہ ہے جی کہ ہمارا 20 ستمبر کا حکومت کو چھوڑ دیں, اس کی کانفیڈنس تو پتہ چلتا ہے کہ ان کے جتنے 45 کے قریب جتنے ان کے سپوکس مین ہیں, سارا دن ملک کا تو کچھ ہو نہیں رہا, ملک مہنگائی میں اور تڑپ رہا ہے, لوگ غربت میں جا رہے ہیں, لیکن وہ سارا دن جو ہے وہ 45 ان کے سپوکس مین جو ہیں وہ لگے ہوئے ہوتے ہیں. صرف اگر وہ کانفیڈنٹ ہوتے تو سارے کام چھوڑ کے, پرائم منسٹر صاحب بھی ادھر ہی لگے ہوئے, ان کو تو کانفیڈنٹ نہیں ہے اور وہ ان کو ٹھیک ٹھاک گھبراہٹ ہے. رہی بات یہ کہ ہم نے ہمارے پی ڈی ایم کے جو فیصلے ہیں, جو اعلامیہ اوریجنلی آیا تھا, اس میں کہیں بھی یہ نہیں کہا گیا تھا کہ استعفے ہم نے کب دینے ہیں. یہ اب ہم جو ہے نا میڈیا کے آگے لگ کے یہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ہم نے کب استعفے دینے ہیں, نہ ہم کو لانگ مارچ کی اس طرح کر سکتے ہیں کہ جب شیخ رشید چاہے یا میڈیا چاہے تو ہم اس کے آگے لگ جائیں. پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت پابند ہے جو ہے پی ڈی ایم کے فیصلوں کی, پیپلز پارٹی پابند ہے پی ڈی ایم کے فیصلوں کی, اور انشاءاللہ تعالی رات کی ابھی جو اعلامیہ ہیں یہ ٹھیک ٹھاک طریقے سے ان کو ہیمر کر رہا ہے, اور ہم اس اپنے فیصلے پی ڈی ایم جو کرے گی وہ یونائٹڈ طریقے سے کرے گی, اپنے ٹائم پہ کرے گی, ٹائملی ڈیسیجن ہوں گے. ہمارے میری عرض سنیں, رات کے اجلاس میں نیا کیا تھا ذرا قوم کو بتا دیں پلیز. جی میں یہی کہتا ہوں کہ نیا یہ ہے کہ ہم نے دیکھیں جی ہمارے اعلامیہ میں اوریجنل یہ کہیں نہیں تھا کہ ہم ضمنی الیکشن نہیں لڑیں گے.
اس میں کہیں یہ نہیں تھا کہ ہم سینٹ کا کب لڑیں گے یا نہیں لڑیں گے. رات کے اعلامیہ میں یہ ہے کہ 31 دسمبر تک جو استعفا آنے تھے وہ وصول ہو چکے ہیں. ایک تو بات آپ کو میں یہ نوٹ کرا دوں کہ میں خود ایم پی ہوں اور میں خود ایک گروپ کا انچارج ہوں. میں نے 15 ایم پی ایز کے استعفے لے کر اپنی قیادت کو دی ہیں. ٹھیک ہے, فیصل آباد اور سرگودا سے. اور باقی رہا مسئلہ یہ کہ جی ہمارے پیپلز پارٹی والے دوستوں نے بھی استعفے دے دیے مکمل طور پہ. اب جو ہے استعفے ہیں ہمارے پی ڈی ایم کے سربراہ کے پاس. پہلی فیز یہ گزر گئی. 31 جنوری تک ٹائم ہے پرائم منسٹر صاحب کو سٹیپ ڈاؤن کرنے کا. وہ اگر سٹیپ ڈاؤن کر گئے تو ٹھیک ہے, ورنہ 1 فروری کو ہمارا اگلا جو پروگرام ہے وہ انشاءاللہ تعالی اسی طرح میٹنگ میں جو ہے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ وہ آئے گا کہ ہم نے کب لانگ مارچ کرنے اور کب استعفے دینے ہیں. ہم کسی کی خواہش پہ نہیں چلیں گے. وارث کلو صاحب, ہماری کوئی خواہش نہیں ہے آپ کو استعفے دے کے گھر بھیجنے کی, نہ تو ہم یہ چاہتے ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر سیاسی استحکام آئے, ملک ترقی کرے. ہم تو دعا گو ہیں اس ملک کے لیے. مجھے صرف یہ بتائیے گا کہ جب یہ نظام ایک کٹ پتلی قسم کا نظام ہے تو آپ اس نظام پہ اعتماد کر کے پھر ضمنی الیکشن میں حصہ کیوں لینے جا رہے ہیں سر؟ بھائی اعتماد نہیں ہے, اس پر کوئی اعتماد نہیں ہے. یہ سیاسی چیزیں ہوتی ہیں, اس میں حصہ لیں گے جو حصہ لے گا, جو ایم پی میں الیکٹ ہوگا ان کے استعفے اگلے دن جو ہے وہ ہماری قیادت کے پاس ہوں گے, وہ بھی استعفے دے دیں گے. لیکن ہم ان کو جو ہے نا وہ گراؤنڈ ان کو خالی نہیں چھوڑیں گے کہ یہ اپنی مرضی کی ساری چیزیں کرتے رہے. ان کے لیے ہم گراؤنڈ جو ہے وہ سپیئر نہیں کریں گے. سر ان کے لیے بات سمجھے نا, ان کے لیے الارمنگ کیا ہے پھر یہ تو ذرا بتا دیں. حکومت کہتی ہے ان کے لیے الارمنگ ہے, ان کے لیے 31 جنوری کی جو تاریخ ہے وہ اب تو شاہ محمود اور شیخ رشید بھی کہہ رہے ہیں نا کہ ہم نہیں دیں گے استعفا. تو یہ ان کے لیے 31 جنوری کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ ان کے لیے الارمنگ ہے. وہ ان کو رات کو سوتے میں بھی ڈراتی ہے, ان کو خواب میں بھی ڈراتی ہے. ان کو سوتے ہوئے مولانا فضل الرحمان صاحب ان کے سامنے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے سر, میرے ساتھ لائٹ پہ رہیے گا. ملک محمد عاظم صاحب, سر ایک تو 29 دن رہ گئے ہیں آپ لوگوں کے, یا تو شرافت سے گھر چلے جائیں یا پھر آپ لوگوں کو گھر بھیج دیا جائے گا. دوسرا سر یہ آپ لوگوں نے جو ہے وہ نیا شیخ رشید صاحب نے بیان دیا, وہ کہتے ہیں جی 72 گھنٹوں کے اندر جو بھی فوج کے خلاف بات کرے گا اس کے خلاف جو ہے وہ پرچہ کاٹا جائے گا. تو سر یہ پوری پی ڈی ایم قیادت کو پھر آپ دوبارہ سے پھر کر رہے ہیں, اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں. میں ایک لائن میں ذرا گل صاحب کو رسپونڈ کر دوں. انہوں نے کہا کہ 73 کے آئین میں کے تحت ہم چلنا چاہتے ہیں. تو زرداری صاحب جس بات کا کریڈٹ لیتے ہیں, جب انہوں نے بلوچستان کی حکومت پیسوں سے گرائی تھی اور اس کا وہ الیکٹڈ حکومت گرا کر وہ کریڈٹ لیتے ہیں, وہ بھی ہمیں دکھا دیں وہ کون سا 73 کا آئین تھا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی ایک محض بالکل ایک لطیفہ ہے کہ آپ پورے سندھ میں آپ کہتے ہیں کہ وہاں الیکشن ٹھیک ہوا ہے اور باقی آپ کہتے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے. تو یہ تضاد ہے ان کی تمام باتوں میں, آپ کو تضاد نظر آئے گا. اگلی بات یہ ہے کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں, جو نیا خون ہے, جو ملک میں سیاست کرنا چاہتے ہیں, ان کو ان کے والد گرامی نے اس قابل بھی نہ چھوڑا اپنے موقف سے کہ وہ پی ڈی ایم کے سربراہی اجلاس میں شرکت کرتے ہیں جس میں ان کے بقول بڑے اہم فیصلے ہوئے ہیں. نہیں سر, ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت تو کی نا سر, وہ آپ کو پتہ ہی ہے. اچھا, ویڈیو لنک میٹر نہیں کرتی سیاست میں, فیس سیونگ تو پھر کرنی ہوتی ہے نا جی. یہاں تو ان کی کوئی جینون مصروفیات قوم کو پتہ ہوتی کہ یہ اس سے بڑھ کر اگر یہ کہتے ہیں کہ یہ اس ملک کا سب سے بڑا مسئلہ ہے جس کے لیے ہم اجلاس کر رہے ہیں, تو پھر اس سے بڑھ کر وہ کام ہوتا تو پھر وہ نہ آتے نا. ایک بات, کلو صاحب ہمارے سینئر ہیں, میں یہ کہتا ہوں کہ یہ اپنا ٹائم ضائع نہ کریں. 31 جنوری ٹائم ضائع ہو رہا ہے ان کا, یہ 15 جنوری کی ٹائم دیں, یہ 10 جنوری کا ٹائم دیں تاکہ قوم کا بھی ٹائم بچ جائے, ان کا بھی بچ جائے, ہمارا بھی بچ جائے. آپ کی مرضی سے ٹائم نہیں دیں گے, آپ کی مرضی سے ٹائم نہیں دیں گے ارسلان صاحب, یہ ہم ان کی مرضی سے ٹائم نہیں دیں گے, ہم اپنی مرضی سے چلیں گے. ان کا موقف آنے دیں, پھر آتا ہوں آپ کے پاس.
तो गुजारिश ये है कि ये अपना भी टाइम बचाएं, कौम का भी बचाएं, हमारा भी बचाएं। 10 तारीख अनाउंस करें और 10 तारीख को कहें कि हम इस्लाम। अच्छा सर, मुझे एक बात बताएं, वैसे मैं आप लोगों के कॉन्फिडेंट पे भी दाद देता हूं सर। 11 जमातों का इत्तेहाद आपके खिलाफ है, डिलीवरी आप लोग दे नहीं रहे और फिर भी आप पूरे एतमाद है। इसके पीछे समझ नहीं आ रही रॉकेट साइंस क्या है? मैं इसकी रॉकेट साइंस जी प्लीज। के 3 जमातें हैं जिनकी पार्लियामेंट में नुमाइंदगी है अच्छे नंबर्स में। बाकी तो वो कई जमातें तो वो जिनका आवाम को नाम तक नहीं पता। अब ऐसे नूरानी की जमात का आवाम को नाम नहीं पता, वो तो बड़ी दूर की बात है। बाकी जो 7-8 जमातें हैं उनके नामों का नहीं पता, उनके सरबराहों का नहीं पता। तो इसलिए मैटर जो करती है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में वो नून लीग है, पीपल्स पार्टी है और जेयू फे है। तो इसलिए हम इनकी ये अपने तक रहे। अब अगर मैं 8 लोगों को साथ मिलाकर कहूँ मेरे साथ 8 जमातों का तारा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एक बात। दूसरी बात यह है कि आइन के तहत जिसकी ये आड़ लेकर इदारों पर कीचड़ उछालते हैं, ये ऐसे ही है जैसे कोई नवाज शरीफ, मरियम नवाज या जरदारी साहब को बुरा भला कहे और कहे मैं पीटीआई पीपल्स पार्टी के साथ हूँ, मैं नून लीग के साथ हूँ। मैं पीपल्स पार्टी के खिलाफ बात नहीं कर रहा, मैं जरदारी साहब के खिलाफ बात कर रहा हूँ। तो ये अगर पॉलिटिकल पार्टी होते हुए ऐसा नहीं कर सकते, ये ऐसा नहीं कर सकते, तो एक सरबराह को ये कैसे मलाइन कर सकते हैं? आखिरी बात कि इसी आइन की जिसकी आड़ लेकर ये अपना मौक़िफ़ नाकामी की सूरत में पेश कर रहे हैं, उसमें लिखा हुआ है कि कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ बात करना मना है। बिल्कुल ठीक है, इसीलिए आप पर्चे काटने जा रहे हैं। 72 घंटों में आपके खिलाफ अब पर्चे कटेंगे अगर अब दोबारा बात की गई आप लोगों ने। और फौजी अदारों के खिलाफ आप लोगों ने रात कहा है कि जनाब हम जो है अब वाज़िया तौर पर उनको तनकीद का निशाना बनाएंगे। सर आपकी तनकीद से नुकसान हो रहा है, एक बात। दूसरी बात ये कि इनका इस बात का रिस्पॉन्ड करें कि सिंध के अंदर जस्टिफिकेशन क्या आप लोगों के पास, क्या आप लोग वहां पर हुकूमत बना के बैठे हैं तो वहां पर आप लोगों के खिलाफ धांधली नहीं हुई। तीसरी बात सर ये कि आप लोग जो हैं वो आप लोगों के अपने मौक़िफ़ के अंदर तजाद मौजूद है। सर ये 3 बातें, इन तीनों बातों का रिस्पॉन्ड करें। देखिए पहली बात तो ये है कि अमीन साहब ने बात की कि पीपल्स पार्टी की नहीं बात करता, मैं जरदारी साहब की बात करता हूँ। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो पीपल्स पार्टी के 4P के प्रेसिडेंट हैं, वो हमारे रहनुमा हैं। और इस वक्त मुल्क के अंदर कोई शख्सियत ऐसी सियासतदानों में से हैं जो अक्लमंद सियासतदान हैं, जो वो है आसिफ अली जरदारी साहब। हम उनको बाकी बड़े मोअज़्ज़ज़ हैं हमारे लिए, सारे मोअज़्ज़ज़ हैं, मगर वो शख्सियत जो जरदारी साहब हैं वो सियासत के इमाम समझे जाते हैं। और दूसरी बात ये है कि ये बात की जाती है जी रिज़ाइन इस्तीफ़े नहीं दिए, इस्तीफ़े नहीं दिए। वो बड़ी बात है, 31 दिसंबर तक तय था कि तमाम पार्टियों के सरबराहान के पास इस्तीफ़े पहुंच जाने चाहिए, वो पहुंच गए। ठीक, हमारे आइंदा जो है भावलपुर में रैली होगी और सरगोदे में रैली होगी, सियालकोट में रैली होगी। इसी तरह हमारी जो मुख्तलिफ जगहों पे जो रैलियाँ हैं वो जारी हैं। किसी भी बड़े काम के लिए एक तैयारी होती है। हमारी कमेटियां बन चुकी हैं जो वकला में भी जा रही हैं, वो ट्रेडर्स में भी जाएंगी, वो हर जगह पे लेबर्स के साथ भी राब्ते कर रहे हैं। हम ये अपना काम कर रहे हैं, इनको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। ये जो इनका शौक़ है वो पूरा कर देंगे। मेरी बात सुन लेना साम भाई, इनका शौक़ पूरा कर देंगे। बात यह है कि इन नलायकों की जो हुकूमत है, ये नलायकों का एक टोला है जो पकड़ दकड़ एजेंसियों ने पकड़ के एक PTI की शक्ल में बना दी है, आपके सामने है। अगर आज हुकूमत गिर रही है, लोग नफरत करते हैं, लोग इस हुकूमत इसलिए कि जिस शख्स को वज़ीर आज़म खुद कहता है कि तैयारी के बगैर हुकूमत नहीं लेनी चाहिए। सर वो कह रहे हैं कि मेरे बयान को गलत अंदाज के अंदर पेश किया गया, वो उन्होंने कहा है, उन्होंने रात तस्हीह कर दी सर, उसकी रात तस्हीह कर दी सर, आवाज सुना लेना। इतने दिनों बाद उन्होंने तरदीद करनी थी, इतने दिनों के बाद किसी ने कहा अब ये लफ्ज बोलते हैं, क्योंकि उनकी अपनी साइंस तो काम नहीं। अच्छा ठीक है सर, देखिए मैं मुझे एक ब्रेक पे जाना, मैं ब्रेक से वापस आता हूं। तो वारिस कल्लू साहब आपसे मैं पूछूंगा, पहली बात तो ये कि आप 31 जनवरी तक का इंतजार क्यों कर रहे हैं? दूसरा, अब ये कौन सी मंतक आ गई सर कि अब आप पिंडी की जानिब लॉन्ग मार्च लेकर जाएंगे? सर इतना बड़ा जुल्म, इतना खुल खिला के आप पाकिस्तान की सालमियत को चैलेंज कर रहे हैं। सर एक ब्रेक लेते हैं, मेरे साथ रहिएगा।
जी वेलकम बैक नाज़रीन। वारिस कल्लू साहब, एक तो आप लोगों ने कौमी डायलॉग के इम्कान को यकसर मुस्तरद कर दिया, इसकी वजह और मंतक समझा दें। दूसरा, 31 जनवरी तक का इंतज़ार क्यों किया जा रहा है, हुकूमत कह रही है, शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी कहा, मलिक आज़म साहब भी कह रहे हैं कि आप इंतज़ार क्यों करते हैं? अगर ये इतना ही बड़ा मसला है तो इस्तीफ़ा दें, घर चले जाएं। और तीसरी बात ये कि पिंडी की जानिब लॉन्ग मार्च करना, ये इसकी मंतक समझाएं कौम को। सर जी मैं बिल्कुल बताता हूँ आपको। बात यह है जी कि नेशनल डायलॉग जो है वो बुरी चीज नहीं है, नेशनल डायलॉग से किसी ने इनकार नहीं किया। सर आपकी क़यादत लेकिन ने इनकार नेशनल किया। सुने तो सही ना। नेशनल डायलॉग उनसे होता है जो मैटर करते हो। क्या हमारी क़यादत ने ये कहा है कि ये सिलेक्टेड है, इसका जो इलिसिट इसकी सारी सिलेक्शन है वो इसके हिसाब से हमने इसके साथ, ये जो सिलेक्टेड है इसके साथ हमने डायलॉग नहीं करना। हमने डायलॉग नेशनल डायलॉग की बात की है। अगर वो ये स्टेप डाउन कर जाए उसके बाद नेशनल डायलॉग हो और उसमें सारी चीजें जो है वो वजह हो जाए, हर किसी का जो अपना डोमेन है, हर कोई आईन के मुताबिक रूल ऑफ लॉ के तहत कोई अगर चलेगा तो फिर उसमें कोई खराबी वारिस नहीं कल्लू होगी। साहब, वजीर नंबर आजम टू, पाकिस्तान है, वो इलेक्टेड है या वो सिलेक्टेड है? वजीर वो आजम सीट के हम ऊपर नहीं बैठे मानते हैं। भाई, सर हम सुने उनको ना नहीं मानते। सर, आखिर सुन ले, उन्होंने जिस तरह का इलेक्शन ये 2018 का इलेक्शन हुआ है। तो सही वारिस कल्लू साहब, अवामी हमायत उनके साथ रही, 22 साल की जद्दोजहद है, भाई सबसे हम बड़े कहते क्राउड हैं पुलर है कि सर, और आप कहते हैं मैं मानता नहीं। क्राउड पुलर, वो जिस तरह के क्राउड पुलर थे 2011 का जो क्राउड था वो भी आपको पता था कि वो किसने क्राउड जमा किया था। उसके बाद 2008 में वो इलेक्शन में नहीं जा सका, 97 में उसकी एक सीट नहीं थी, 2002 में उसने एक सीट ली थी। ये कहानी है 22 साल जदोजहद की। तो वो 2011 में जो क्राउड पुलर जिसने बनाया तो वो आपको भी पता है, नेशन को भी पता है, हर किसी को पता है। पाकिस्तान के आइन के तहत वो वजीर आजम हैं और आप उनको वो कह रहे हैं कि वो मैटर नहीं पाकिस्तान के करते। आइन के तहत ये है कि इलेक्शन वो होगा जो गैर जानिबदाराना होगा। ये इलेक्शन इस है बात की, अच्छा फिर और मुझे इस ये बताएं इलेक्शन को हम नहीं मानते। वारिस कल्लू साहब, फिर इस बात की क्या गारंटी है कि दोबारा इलेक्शन होगा और वो गैर जानिबदार होगा और उसमें अवाम फिर इमरान खान साहब को मुंतखब कर देती है, तो फिर आप क्या करेंगे? देखिए जी, हम तो यही कहते हैं कि जी फ्री एंड फेयर, हमारी डिमांड है कि आईन पाकिस्तान के तहत फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। जो पार्टी इमरान खान अगर जीत जाते हैं तो उसी को हुकूमत मिले, लेकिन शर्त यह है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, और वो फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, इमरान खान आ जाए, हमें कोई इतराज नहीं। लेकिन ये जो 2018 के इलेक्शन है इसमें उस लेवल पे धांधली हुई है कि बहुत ग्रास रूट लेवल तक धांधली की गई है। अच्छा, फिर मैं तो खुद एमपीए बैठा हूँ, मुझे पता है कि मैं कैसे एमपीए बना। तो मैं कह रहा हूँ, यही मेरा सवाल था कि फिर आप जो मुंतखब हुए हैं वो कैसे हो गए? मैं 36 सीटें थी, जंग बदकर मियां वाली खुशाब, 36 सीटों में से एक अकेला वारिस कल्लू जो है वो मुंतखब हुआ है। उसको हराने की भी इंतहा की कोशिश की गई है, लेकिन मैं जीता हूँ, अल्लाह के फजल से जीत गया हूँ। बात ये है कि ग्रैंड अलायंस जो है, नेशनल अलायंस जो है, उससे किसी को इनकार नहीं, लेकिन वो तब होगा जब ये स्टेप डाउन कर जाएगा। अच्छा, स्टेप डाउन कर। नंबर टू आपका क्वेश्चन जो है कि हम अभी से क्यों नहीं बाहर निकल पड़ते, वो हम किसी की मंशा मर्जी के तहत नहीं निकलते। ये कह रहे हैं ना कि वो इस्तीफा नहीं देता। आज मैं आपको प्रेडिक्ट कर दूं एक बार, 31 जनवरी से पहले ये इस्तीफा दे जाएगा। अच्छा लो जी, मैं बहुत बड़ी खबर दे रहा हूँ आपको। अच्छा चले सर, देखते हैं जी क्या 31 जनवरी से ये शाह महमूद कुरैशी और शेख रशीद साहब कह रहे हैं ना कि इस्तीफा नहीं देता। सर वो आपके खिलाफ 72 घंटों में पर्चे काटने की बातें कर रहे हैं, आप उन्हें इस्तीफा देके ये अदारों के पीछे, अपनी अदारों के पीछे छुप रहे हैं। कहते हैं कि अदारों के खिलाफ अगर ये किया, भाई अदारे हमारे प्यारे हैं, हम कब करते हैं अदारों को, हम तो मिलाइन नहीं करते। हमारी क़यादत ने रात को भी अदारों को सल्यूट किया है। अदारे तो मेरे भी हैं, अदारे जो है, कौन सा अदारा मेरा नहीं है? ठीक हो गया सर, मुझे आगे बढ़ने दें। अदारों के ये ठेकेदार हैं।
आगे बढ़ने दें ये सर, हर मुझे बात पे आगे बढ़ने दें वारिस कल्लू साहब, आगे बढ़ने दें। मलिक साहब मुझे ये बताइएगा कि एक तो फॉरेन फंडिंग केस है, इलेक्शन कमीशन के अंदर है, अभी तक उसके ऊपर कोई हतमी फैसला नहीं हो सका, अब ये जा रहे हैं वहाँ पर एहतजाज भी करेंगे। दूसरा कौमी डायलॉग की बात वो करते हैं सर कि कौमी डायलॉग उनसे किया जाए जो मैटर करते हैं, आप तो मैटर ही नहीं करते। बिल्कुल, मैं आपको प्रोग्राम से शुरू से लेकर और आखिर तक एक ही बात, इनकी बातों में से बात निकाल कर दलील के साथ बताता जाऊंगा कि अब वारिस कल्लू साहब ने कहा है ना कि हम उनसे डायलॉग करेंगे जो मैटर करते हैं, और इनके लीडरान ये कहते हैं, और जो वो कहते हैं वो आपको भी पता और सारी कौम को भी पता है। अगर ये उनसे डायलॉग करना चाहते हैं तो उनको गाली क्यों निकाल रहे हैं स्टेज पर? ये एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रहे हैं ना, कि कह रहे हैं कि इमरान खान साहब जो है वो मैटर नहीं करते इनकी नज़र में, हालांकि वो आईनी कानूनी इस मुल्क के वजीर आज़म है, मकबूल तरीन रहनुमा है। अगर फॉर द सेक ऑफ आर्गूमेंट, इनका आर्गूमेंट 1 मिनट के लिए मान लिया जाए कि इन्होंने रियासती इदारों के साथ डायलॉग करना है, तो रियासती इदारों को ही तो ये गलियां निकाल रहे हैं, रियासती इदारों को ही तो ये कह रहे हैं कि ये मुल्क तोड़ने वाले हैं, हम उनको नहीं कह रहे, हम सिर्फ 2 बंदे को कह रहे हैं। अब फिर वही बात है कि ये तो इंतहाई बेवकूफाना और मंतक से नीचे गिरी हुई बात है कि आप फौज के सरबराह को गाली निकाल रहे हैं। मैं फौज के साथ, ये कभी दुनिया में कभी आपने देखा इस तरह की दोगली पॉलिसी, इस तरह का डबल स्टैंडर्ड आपने पूरी दुनिया में कहीं देखा कि फौज और उसके सरबराह को अलग अलग कर दिया जाए? ये कहीं हुआ है कभी? ठीक हो गया। ये अब मेरी गुजारिश सुन रहे हैं, गुजारिश ये है कि पीडीएम की सियासत दफन हो रही है, मुस्लिम लीग नून की सियासत जो है, पीपल्स पार्टी की जो सियासत है पंजाब में वो नीचे जा रही है। ये जो कहते हैं ना हमने रैलियां करनी है, ये करना है, वो करना है, ये सिर्फ आंखों का धोखा है। इन्होंने अपने आप को बिजी रखना है, इन्होंने अपने आप को बिजी रखना है। सर इनकी तमाम बातें एक साइड पर, आप डिलीवरी शुरू करते हैं, उससे तो कोई अच्छा, मैं डिलीवरी की बात, बहुत अच्छा आपने सवाल किया। जैसा कि प्राइम मिनिस्टर मोहतरम इमरान खान साहब ने फरमाया है कि 2 साल हमारे मुश्किल के थे। अब 2 साल बाद, आज मैं पंजाब गवर्नमेंट का स्टेटिस्टिक्स देख रहा था, पिछले साल में 52 अरब रुपए की रिकवरी थी। अब टैक्सेस में वसूली में 72 अरब रुपए की। सर टैक्स आप लोग इकट्ठे कर रहे हैं, आपके एक्सपोर्ट बेहतर हो गई है, दिसंबर के अंदर डिलीवरी बेहतर हो गई है। सर ओवरऑल आप मुझे बताएं, आटा, चीनी, घी, दालें, ये तमाम चीजें, सड़कों का बुरा हाल है, लाहौर गंदा हो चुका है। सिर्फ 60 सेकंड दे दें। गुजारिश ये है कि एक डी ट्रैक मैशत को, एक डी ट्रैक गवर्नेंस को, एक डी ट्रैक पॉलिटिकल सिस्टम को अगर आपने ट्रैक पर लाना है तो उसके लिए आपको टाइम तो चाहिए। अच्छा, अब ये देखें, मुझे आप बताएं, मैं आपसे पूछता हूं कि क्या तमाम इंटरनेशनल इदारों ने, थिंक टैंक्स ने ये नहीं कहा कि पाकिस्तान की मईशत सही से चल पड़ी है? क्या तमाम इंडिकेटर्स जो हैं वो पॉजिटिव नहीं हो चुके हैं? मैं मुझे अब गुजारिश तो करने दें, 6 पे एक चीज मिले, उसको आप मंफी पे ले जाएं, उसको उठा के फिर 2 पे ले आएं, तो इसको अचीवमेंट कहते हैं सर। थोड़ा सा मुझे टाइम 5 सर ये 6 से उठाएं, 9, 10, 12, 15 पे लेके जाएं। मुझे थोड़ा सा टाइम दे दें। तमाम इंडिकेटर जो है वो पॉजिटिव है। पाकिस्तान में गाड़ियों के कारखाने वसी पैमाने पर शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तान में टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अगले 4 साल के अरबों डॉलर के आपके पास ऑर्डर्स मौजूद हैं, जिसके नतीजे में लाखों मजदूर रोजगार बेहतरी की तरफ आप कह रहे हैं कि जा रहे हैं। ठीक है, मुझे आगे बढ़ने दें, चौधरी असलम गिल साहब के पास जाने दें। चौधरी साहब, एक तो मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा है, दूसरी सर बात यह है कि आप अगर अदारों के खिलाफ बात करते हैं तो किस तरह से आप 2 बड़ों के खिलाफ तो बात करें और बाकी अदारे को आप अलग कर दें सर, ये एक मुतजाद बयानिया है। पहली बात तो मैं कहना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब और उनकी हुकूमत को अदारों के पीछे नहीं छुपना चाहिए कि आप फ़ौज को आगे करें, आप फ़ौज के खिलाफ साजिश कर रहे हैं। हम कोई साजिश नहीं कर रहे, हम बड़े हम्बल तरीके से कहना चाहते हैं कि हम तमाम अदारों से गुजारिश करते हैं कि वो अपनी अपनी हदूद में रहें। ये पाकिस्तान, वफाके पाकिस्तान को अगर हमने बचाना है, हमने इस मुल्क की मईशत को बचाना है, हमने अगर इस मुल्क की वहदत को बचाना है, अगर हमने जमहूरियत को बचाना है, तो तमाम अदारे अपने हदूद में चले जाएं। हम किसी को बुरा नहीं कहना चाहते, पहली बात ये। दूसरी ये है कि ये इशारे बड़े अच्छे आ रहे हैं, इशारे बड़े अच्छे आ रहे हैं।
اشارے اچھے آ رہے ہیں. ارسلان صاحب آپ بھی ہماری طرح انسان ہیں, مجھے یہ بتا دیں آپ, انڈا سستا ہو گیا, پیاز سستا ہو گیا, چینی سستی ہو گئی ہے, دودھ سستا ہو گیا ہے, گھی سستا ہو گیا ہے, آٹا سستا ہو گیا ہے. خدا کا خوف کریں, اگر یہ چیزیں اوپر جا رہی ہیں تو ہم کون سے اشارے ہیں؟ یہ تو اشارے تباہی کے اشارے ہیں. آپ کی جو سونامی جو عمران خان ایکسپورٹس 18% بڑھی ہیں, جو عمران خان سونامی لا رہے تھے, ملک صاحب سونامی لا رہے تھے, پی ڈی ایم کا جو جدوجہد ہے انشاءاللہ اس سونامی کو دفن کر دے گی. اور پاکستان کے عوام اگر آج پی ڈی ایم تمام سیاسی جماعتیں جو اپوزیشن کی ہیں وہ اگر لیڈ نہ کریں, وہ اس حکومت کو نہ گرائیں, تو پاکستان کے عوام جو ہیں وہ ہمیں کبھی زندگی میں معاف نہیں کریں گے. ہم پاکستان کے عوام جو ہیں, پاکستان کی عوام کا اتنا درد ہے سر, پاکستان کی عوام کا اتنا درد ہے تو ان کو برداشت کیوں کر رہے ہیں؟ پھر کریں, کر رہے ہیں, صبر کریں. بات یہ ہے کہ ہم نے 31 تک استعفے دینے, پی ڈی ایم اگر استعفے دے دیتی ہے, سر سن لیں میری بات, پی ڈی ایم اگر استعفے دے دیتی ہے تو ملک میں ضمنی الیکشن نہیں ہو سکتا, جنرل الیکشن ہی ہوگا. میری بات سن لیں, 31 تک ہمارے تمام جماعتوں کے استعفے آ چکے ہیں. اس کے بعد ضمنی الیکشن جو ہے, ہم کوئی ایسا راستہ نہیں دینا چاہتے ان حکومت کو. ضمنی الیکشن ہم لڑیں گے, سینٹ کا الیکشن ہم لڑیں گے. مولانا رحمان صاحب نے, سر سنیں مولانا, سر دیکھیں نا آپ دیکھیں یہ کانفیڈنٹ کیسے ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں. مولانا فضل الرحمان ڈے فرسٹ سے کہہ رہے تھے, جو کہ پی ڈی ایم کے سربراہ ہیں, کہ ہم نے سینٹ کے الیکٹورل کالج کو ختم کرنا ہے, اس کو وہاں تک نہیں پہنچنے دینا. سر سنیں, اب آپ وہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ ہاں جی ہمیں حصہ لینا ہے وہاں پہ. یہ الفاظ آپ ہمیں نہ دیں, ہمیں پتا ہے پی ڈی ایم نے کیا کرنا ہے. ہم نے استعفے کم دینے ہیں. فضل الرحمان کی بات بتا رہا ہوں, بات سنیں, ہم ضمنی الیکشن نہیں چھوڑیں گے, ہم سینٹ نہیں چھوڑیں, اس لیے کہ سینٹ میں یہ ان کو دے دیں تاکہ یہ 18ویں ترمیم بھی ختم کر دیں, این ایف سی ایوارڈ بھی ختم کر دیں. پلیز ایک منٹ, این ایف سی ایوارڈ بھی ختم کر دیں. کیوں ہم نے یہ بات کس نے کہا کہ سینٹ ہمارا ہدف ہے؟ طور پر 18ویں ترمیم ہوئی تھی آصف علی زرداری صاحب کے دور میں, اور این ایف سی ایوارڈ ہوا, یہاں شناخت ہوئی, ناراض صوبوں کو جو ہے ان کو حقوق دیے گئے. بات سنیں, ہم یہ نہیں کرنے دیں گے, ہم اپنے ٹائم پہ جدوجہد کریں گے. میری بات سنیں, لانگ مارچ بھی ہوگا, سب کچھ ہوگا. ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس حکومت کو گرا کے گھر بھیجیں گے تاکہ پاکستان کے عوام. ارسلان صاحب گزارش یہ ہے, پھر میں وہی بات آ گئی, ضمنی الیکشن میں ایک تو پتہ چل جائے گا کہ عمران خان کو لوگ پسند کرتے ہیں یا پی ڈی ایم کو پسند کرتے ہیں. ایک بات ہو گئی. اگلی بات یہ ہے کہ اگر یہ اپنے سلوگن میں, اپنے مقصد میں سچے ہوں تو یہ سارا میٹر لے کر جائیں قومی اسمبلی کے فلور پر, اور وہاں یہ بات کریں کہ بھئی کس کس کو حدود کے اندر رہنا اور کیا کام ہے, اور آئین میں کس طرح ہم نے آگے چلنا. ایک آخری بات, میرے گزارش سن لیں, آخری بات یہ ہے کہ جو آپ نے سینٹ کے الیکشن کا فرمایا, یہ قوم کو گمراہ کر رہے ہیں. کوئی آئینی ترمیم 2/3 کے بغیر نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے, اگر یہ استعفے دے بھی دے تو کوئی آئینی ترمیم 2/3 کے بغیر نہیں ہوگی. حال یہ ہے کہ حکومت کی اس کا یہ حال ہے. سوال گندم جواب چنا. ایک منٹ جی, لاہور میں اس وقت جو حالت ہے کوڑے کا, لو جی کوڑے پہ وہ صاف نہیں ہوتی. آپ یہ ملکی سیاست کو کیا دینا ہے, عوام کو کیا دے سکتے ہیں آپ کے لیے, اور آپ کے لیے, یہ اس قابل نہیں ہے. ارسلان صاحب یہ سٹی چینل ہے, یہاں پر کوڑے پر پروگرام ہوا ہے. سنیں, مجھے بتا میں نہیں ہوا, میں آپ دونوں کے نالج میں ایک بات لانا چاہتا ہوں, اور ناظرین کے لیے بھی. میں نے ابھی پچھلے دنوں فیض پور انٹرچینج کا برا حال دکھایا تھا. یہ 2 ہفتے پہلے کی بات ہے. میں نے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی بھیجا تھا, سی ایم صاحب تک بھی وہ گیا تھا, اور اس کے اوپر سنیں ایک اچھی بات یہ ہے کہ اس پروگرام پہ نوٹس ہو کے اس کے ٹینڈر ہو گئے, اب روڈ بننے جا رہا ہے. وہ تو ہو گیا نا, ایک روڈ کا دے دیا, سارا لاہور جو ہے ٹوٹا پھوٹا ہے, یہاں تو پیچ تک نہیں لگا سکتے. ٹھیک ہو گیا سر. آخری بات, ارسلان صاحب یہ قومی اسمبلی سے, قومی سیاست سے, قومی سیاست سے واپس کوڑے پہ آ جائیں. یہ پی ڈی ایم کوڑے پر بات کرے گی. پی ڈی ایم کوڑے پر بات کرے گی. ختم ہو گیا, کشمیر کا سودا عمران خان نے کیا. ٹھیک ہو گیا سر, وقت ختم ہو گیا. کا سودا نہیں ہونے کشمیر کے اوپر کسی اور وقت تفصیل سے بات کریں گے. آپ دونوں مہمانوں کو بہت شکریہ. وارث کلو صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا, آپ سے نیکسٹ ویک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.